औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शौरतों से बचाए, सुख सुकून और सिर तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे, आमीन सुबह आमीन। तो जी पहले मैं आपको थोड़ी सी दिखाऊंगी रजब भट्ट की कुछ चीज़ें को। आप जिनकी बातें सुन रहे हो अपना काम छोड़ रहे हैं, नहीं ना छोड़ रहे, सब अपना अपना काम कर रहे हैं। आपका काम है, एटलीस्ट आप बिजी रहते हो, ठीक है। ये तो है। रूटीन है वो सही रहती है, आपका दिमाग जो है 100 बुरी चीजों से जो है ना बचा रहता है। बाकी अगर मेरा पूछने से आपने स्टार्ट किया तो मेरा ये है कि मेरा यहाँ पर जो थी ना बड़ी अजीब किस्म की दर्द हो रही थी। मैं डर गया, मैं नया ही ना काम हो जाए। भाई हॉस्पिटल गए हैं, वो दिखाओ भाई वो उन्होंने इमरजेंसी में फिजिशियन के पास भेज दिया। मैं कहा कि नहीं करी, फिजिशियन ने कोई जाना है। फिजिशियन साहब जो थे बड़े अच्छे थे, डॉक्टर साहब, उन्होंने मुझे आगे उन्होंने डांटा डूंढा। ये ज़रा रजब भट्ट की सुन ले बातें जो वो बता रहे हैं लोगों को। और वो हुए हैं बीमार और उन्होंने बता दिया मैं किस वजह से बीमार हूँ, क्या रीज़न है, किस वजह से मेरी तबीयत ख़राब हो गई है। तो जी फिर लोग वही बातें कर रहे हैं कि कुछ लोग तो कह रहे हैं जी ईमान प्रेग्नेंट है, जिस वजह से ईमान अपना बहुत ज़्यादा भाव दिखा रही है कि उसको पता है तलाक मुझे होनी कोई नहीं और मैंने इन लोगों ने मुझे ले ही जाना है। अब बेहतर अल्लाह ताला जानता है कि वो वाकई प्रेग्नेंट है कि झूठी अफवाहें उड़ाई जा रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं जी अलामा साहब भी हो चुके हैं डिस्हार्ट और उन्होंने भी कह दिया कि इन लोगों ने मेरी बात नहीं मानी और इन लोगों ने सुलह नहीं करनी। बात वही है कि मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। अगर मियाँ बीवी राजी होते तो मेरे ख्याल में तीसरे किसी बंदे को पढ़ने की ज़रूरत नहीं थी। तो इधर बस सीन और चल रहे हैं तो देख लेना। कुछ लोग कह रहे हैं जी वो डिसहार्ट हो जाते हैं, वो अपनी बीवी के लिए बच्चे के लिए बीमार है। मेरे ख्याल में ऐसी कोई बात नहीं। अगर वो बीवी और बच्चे के लिए बीमार होते तो बीवी को भी थोड़ी सी शर्म आती। जिस तरह लोगों ने फिर दिखा दिया कि वो भाई के साथ शॉपिंगें कर रही है तो उसको भी कोई मतलब कि नहीं फिक्र कि ये घर चलता है चले, नहीं चलता तो ना सही। तो आप लोग बताइएगा किस किस को ये हो रहा है कि वो प्रेग्नेंट है और इस वजह से वो अपना आप लोगों को जो मनवाना चाह रही है और दिखा रही है। नहीं तो कोई अगर थोड़ा भी बंदा दिल में नरम गोशा रखता हो तो बंदा किसी गैर की बीमारी का सुन के वहाँ पहुँच जाता है। जहाँ पता चला तो माँ रोती पिटती भागती आई है, फिर वो आई हैं जी बहन आई हैं और बहन ने आके फिर बताया है कि उसकी बड़ी तबीयत ख़राब हो गई है मेरे भाई की। तो फिर वो कोसती भी है लोगों को जो उसको टिकने नहीं देते, हालांकि टिकने इसका भाई नहीं देता। वो बस पागलों की तरह भागा। फिर समझ नहीं आ रही कि ठहराओ इस बंदे की ज़िंदगी में क्यों नहीं है कि मतलब कि हाँ लोगों को ये भी शक पड़ रहा है इनका रिश्ता आगे कोई नहीं चलने वाला। जिस तरह ये गाना गाता है और ये तो गाता है ना, तो आगे जो इसकी क्या कहते हैं वो जो ज़हरा मलिक है तो वो भी उसी गाने पे लिपसिंग करती है और वही गाना वो भी गा के तो लोगों को दिखा रही है। तो वो भी लोगों को तासुर दे रही। एक बल्कि मैं वीडियो देख रही थी जिसमें उसने अपने हस्बैंड का नाम लगाया होता कि खबरदार अगर उसकी तरफ आंख भी उठा के देखा तो मैं आंखें नोच लूँगी। तो अल्लाह पाक बेहतर जानता है जी। पता नहीं ये इनके हस्बैंड भी किस तरह बर्दाश्त करते हैं कि ये औरतें हर वक्त खबरों में रहती हैं। करें बात, पहले तो ये वक्त होता था कि अगर हस्बैंड देवर पे भी थोड़ा हो रहा है ना कि तुमने इसके साथ भी फ्री नहीं होना तो लड़कियां उनसे भी नहीं होती थी। बिल्कुल उनसे भी एक दफा किनारा कशी कर हाँ जी, कोई कजन कोई रिश्तेदार कोई भी है तो उन्होंने कहना नहीं हमने जी अपना बसाना है घर, हमें क्या जरूरत है, हमने किसी से क्या लेना देना। बिल्कुल ऐसी बात है। तो इधर तो मामले ही और हैं जी। इधर तो वो देख लेना कोई कहता है वो शादीशुदा है, कोई कह रहे वो भी तलाक ले रही है, कोई कुछ और ये बंदा गाने तो वो तो आगे कह रही थी मेरी तो ऐसा कोई सीन नहीं है। हाँ तो वो गाना फिर क्यों इसका वो लिपसिंग कर रही है। जैसे ये गाना गाता तो आगे वो भी आके वही गाना गाती है और करती है। तो उसको भी अपने हस्बैंड का कोई डर नहीं है कि मेरा अगर हस्बैंड नाराज हो गया या मुझे अगर कुछ कहेगा या जो भी है। तो मेरे ख्याल में सबने एक दूसरे की ना वागे छोड़ी हुई है कि पैसा कमाओ बस जिवें मर्जी लुटो जो मर्जी करो बस पैसा आना चाहिए भावें चुम्मियां पप्पियां जफ्फियां है तो मेरे निकाह च ये ना खैर है जो मर्जी कर ले।
تو کیا کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی وہ بھی اب اس کے مقابلے میں آ چکی ہے ایمان, اور اس کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ اگر اس کو زہرا ملک ملے گی تو پھر آگے ان کے لیے بھی اللہ تعالیٰ بہتر سے بہترین دروازے کھولے گا. یہ ساری چیزیں دل سے جب تک کوئی اس چیز کو ختم نہ کرے کوئی نہیں کروا سکتا. تو وہی بات آ جاتی ہے جی, ان کی اماں جان کو بلیم دیا جاتا ہے, ان کی دیا جاتا ہے جی بہن کو. تو دیکھیں نا, وہ اپنے گھروں میں سکھی بیٹھی ہوئی ہے, وہ پاگل ہے, اپنی بادشاہیاں ختم کرے, اور جس کو خود بیوی کی کوئی ضرورت نہیں ہے جی تو بالکل. پھر کون سختی کر کے لے کے آتا ہے جی ہمارا بیٹا ہمارے ساتھ تعلق خراب کرے گا. تو وہ تو بلکہ ہر لمحہ کیش کاری ہوگی کہ سانو تیری فکر ہے, تے بوڑھے تیری نو فکر کوئی نہیں ہوندی, تے اسی تے دوڑدیاں آئیاں نا تے وہ بھی آ جاندی. ہاں بالکل ایسی بات ہے. تو کرے وہ بات. بس وہ ماں اپنا دکھا رہی ہے, اور وہاں پہ دیکھا جب وہ سیر کر کے واپس آئے تو ماں کیسے بچے کی طرح اس کو ماری اور اس کو مرغا بنا دیا. ہاں جی, ایسی حرکتیں اور وہ ماں بن کر گیا. سکتی ہے. ہاں جی, اور یہ بس ان کے ساتھ معاملات سارے سیٹ کرنے کو نہیں کہہ نہیں تو سکتی. وہ تو ادھر مرضی سے سارا کچھ کروا رہی ہے, تو وہ کیوں کرتی ہے, وہ کیوں مرغا بنواتی ہے بہو اور پوتے کے لیے؟ کبھی بھی نہیں بنوائے گی. وہ پاگل ہے کہ وہ اپنی بادشاہی ضائع کرے. اور ہاں کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس لیے نہیں آ رہی کہ جو اس نے اپنی بتائی ہیں شرائط, تو شاید وہ آگے سے مان نہیں رہا, اس وجہ سے پھر وہ نہیں آ رہی. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. تو اس کے بھائی صاحب بھی بہن کو لیے پھرے, اور کچھ انہوں نے تصویریں لگائی جی, بیٹے کو سڑبالا بنا دیا, اور کہہ رہے ہیں جی ماموں کی شادی ہو رہی ہے تو بیٹے کو سڑبالا بنا دیا. بعد میں ایسا کوئی سین نہیں ہے, کوئی شادی شودی نہیں ہے. اگر شادی ہوتی تو ماموں بھی دلہا بنا ہوتا. تو بس جی ایمان نے اپنے بیٹے کو وہ پیارا سا جو دلہے کے ساتھ ہوتا نہیں سڑبالا, وہ سوٹ پہنا کے دیکھا. تو وہ ماشاءاللہ جو اگر وہ تو بچہ ہے تو بڑا خوبصورت بچہ ہے, زندگی والا, اللہ تعالیٰ تندرستی دے. تو ماں تو پھر ماں ہے نا, ماں اپنے بچے کو کسی طرح بھی بنا سنوار سکتی ہے, سجا سکتی ہے. بالکل ایسی بات ہے. ایسی بات ہے نا. تو بس یہ ساری باتیں ہیں جی. رجب ہمارے ٹرینڈنگ میں ہیں, انہوں نے رہنا ہے, اور اب اللہ بہتر جانتا ہے یہ ویوز کا چکر ہے یا کیا ہے. جو بھی ہے کہ نہ ایک دن تو یہ پٹاری کھلنی, اور سارے جتنے بھی سانپ بندے ہوئے نکلیں گے. بالکل یہ تو نہیں ہے کہ نہیں نکلیں گے. تو بالکل بھی آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے انتظار کریں. تو اگلی ویڈیو میں ضرور میں شیئر کروں گی آپ لوگوں کے ساتھ جو برتھ ڈے منائی گئی ہے, جہاں بیوی کو پوچھا بھی نہیں گیا, اور خاندان اگر ہے بیوی کہیں نظر آئی ہے تو آپ لوگ ہمیں بتا دیجئے گا کہ ہے. بالکل ایسی بات ہے. بیوی ہے ہی نہیں تو نظر کیسے آئے گی جب وہ آئی نہیں ہے؟ تو ہاں جی. جب معاملات سیٹ ہوں گے تبھی ہے نا. تو یہ جو کہہ رہے ہیں جی ایمان پریگننٹ ہو گئی, اب اس میں بھی دیکھیں کتنی صداقت ہے اور کتنا ہے. تو ابھی علامہ صاحب نے ویسے خود تو پوسٹ کوئی نہیں لگائی, جس طرح وہ خود پوسٹ لگا کے ایک اچھا لوگوں کو دیتے ہیں میسیج, لیکن اس ٹائم ابھی انہوں نے نہیں لگایا. لیکن لوگوں نے ان کی طرف سے خود ہی کہنا شروع کر دیا کہ انہوں نے بھی ہاتھ کھڑا کر دیا کہ یہ ان کی کوئی صلح نہیں ہونے والی, اور اگر ہونے والی ہوتی تو ضرور ہو جاتی, اور میں بھی ہار چکا ہوں اس وجہ سے نا, میرے بھی ہاتھ کھڑے ہو چکے ہیں. ہاں جی بالکل. اب دیکھیں گے آگے کیا بنتا ہے. اب علامہ صاحب جواب کوئی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے. اگر تو انہوں نے نہیں لگایا تو پھر تو میرے خیال میں وہ ضرور ایک پوسٹ لگا دیں گے. انہوں نے لگایا ہوگا. تو کیونکہ پہلے لوگ ان کی پوسٹ لگا کے بات کر رہے تھے, اب ان کی پوسٹ نہیں لگا کے بات ہو رہی, بس ایسے ہی ہوا میں تیر چھوڑے جا رہے ہیں. بالکل. تو پھر دیکھتے ہیں نا اب, کیونکہ علامہ صاحب تک بھی یہ ساری باتیں پہنچتی ہیں, اور وہ پھر آگے ضرور ایک اپنی پوسٹ لگا کے نا جواب دیتے ہیں. وہ بھی سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہے نا, تو اس لیے وہ وہاں پہ آ کے ساری ضرور بات کریں گے, کلیئر کریں گے کہ ایسا کچھ ہے یا نہیں ہے. بالکل ایسی بات ہے. تو اگر ایمان یہ واقعی پریگننٹ ہے تو پھر اس کو بالکل سوچنا چاہیے. دو بچے کوئی بھی نہیں کسی کے سنبھالتا. ہاں جی. تو پہلی بات تو پھر ایسا دوسرا کرتی نا, نہیں تو اب اس کے پاس شوہر کے علاوہ یا ڈیورس یا شوہر, بس. ہاں جی, دو ہی چیزیں. ہاں جی, اور کچھ بھی نہیں ہے. صحیح بات ہے. اب دیکھتے ہیں نا, یہ تو کہتے ہیں نا دیکھنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں. اب اللہ بہتر جانتا ہے جی جھوٹ بولا جا رہا ہے کہ سچ بولا جا رہا ہے, کیونکہ ہر بندے کا اپنا چینل اور اس کی اپنی مرضی ہے. بالکل, اور ہر بندے کی اپنی روسٹنگ اور اپنا چینل اور اپنی باتیں, اپنا دماغ اپنا منہ. ہاں جی, اپنا منہ اپنی باتیں. بالکل, جس کو کہتے ہیں نا جتنے منہ اتنی باتیں. کہتے ہیں نا مارتے کو کوئی روک سکتا ہے, بولتے کو کوئی اور نہیں جب روک تک یہ سکتا. بات سامنے آ کے بات نہیں کریں گے تو ان پہ تو طرح طرح کی باتیں بنیں گی, ہر طرح کی باتیں بنیں گی. ہاں جی. اور لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جیسے یہ پہلے تھی
जो इसकी कज़न थी मिनसा पे ये पैसा लुटाया करता था, फिर अब आयत आ गई है तो फिर केवान को कैसे ये रख सकता याद है, रख ना सकते ही वो लोग इसको आने देंगे उसकी लिस्ट में। हाँ जी, तो वो फिर ज़रूर इंशाल्लाह ताला बर्थडे पे भी बात करेंगे। अभी तो फिर ये है कि इसको अभी तो हम इसको देखते हैं ना कि आगे क्या होने वाला है। बिल्कुल। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। तब अल्लाह तक के लिए हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।